السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تؤثر وتمم بالخير. ربي زدني علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. इंशाल्लाह आज हम सूरह बकरा के आयत नंबर 267 से आज का हम लेसन स्टार्ट करेंगे। इंशाल्लाह आप सबसे गुजारिश है कि जितने भी यानी आयतें गुजर चुके नए वर्ड्स हैं उसको अच्छे से आप बाय हार्ट कर लें, याद कर लें उसको इंशाल्लाह, ताकि हमारे कुरान को सीखना आसान हो जाए इंशाल्लाह। चलें आज की आयत स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहा आए, या अय्युहा आए, अल्लदीना आमनु, जो ईमान लाए हो, ईमान वालों, या अल्लदीना आमनु, अनफिको, तुम खर्च करो, अनफिको, तुम खर्च करो, मिन से तय्यिबातिन, यानी पाकिज़ा, तय्यिबाती यानी पाकिज़ा, मा जो कसब तुम कमाओ, कसब तुम कमाओ, वमिम्मा, और उससे जो, वमिम्मा और से, या और उससे जो, अखरजना, हमने निकाला, अखरजना यानी हमने निकाला, लकुम तुम्हारे लिए, मिन से अल अर्दी यानी जमीन से, अल अर्दी जमीन, वला और ना, तयम्ममो यानी इरादा करो, तयम्ममो इरादा करो, अल खबीता यानी गंदी चीज, यानी खराब चीज, अल खबीता यानी गंदी चीज, मिन्हु उससे जो, या मिन या से जो, तुनफिकूना तुम खर्च करते हो, तुनफिकूना तुम खर्च करते हो, वलस्तुम और जबकि तुम नहीं, यानी वलस्तुम और नहीं, या जबकि तुम नहीं, बिआखिदी ही यानी उसको लेने वाले, बिआखिदी ही उसको लेने वाले, इल्ला मगर अन ये के तुखमिदो यानी तुम चश्म पोश करो, यानी आंख बंद करके लेना, चश्म पोश यानी तुखमिदो यानी तुम आंख बंद कर लो या उसको छुपा कर लेना बिना देखे, फीही इसमें वालमो और जान लो, वालमो और जान लो, अन्ना के अल्लाह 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 गनीयुन यानी बेनियाज, गनीयुन बेनियाज, हमीदुन यानी खूबियों वाला, हमीदुन यानी हमद का या खूबियों वाला। तो ये आयत में देखें हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट इसमें ये पॉइंट है कि, या देख लेंगे इसको एक बार दोबारा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफिकू मिन तय्यिबाति मा कसबतुम, ए ईमान वाला तुम खर्च करो जो पाकीज़ा जो तुमने कमाया है, यानी तय्यिबात यानी पाकीज़ा जो हलाल है, व मिम्मा अखरजना लकुम मिनल अर्द, और जो हमने जमीन से तुम्हारे लिए उगाया या निकाला जो है, वला तयम्ममुल खबीसा मिन्हु, और ना तुम इरादा करो गंदी यानी जो सड़ी गली या जो बेकार चीज है जो अच्छी नहीं है, मिन्हु उसमें से, यानी तुम खर्च करने या उसको खर्च करने के लिए या किसी को देने के लिए, तुनफिकूना वलस्तुम बिआखिदी, और नहीं तुम लोगे वो मगर कैसे, बिआखिदी ही, इल्ला अन तुगमिदू फीही, कि तुम उसको चश्म पोश करके यानी आंख बंद करके, यानी इतनी यानी वो चीज ऐसी है कि अगर खुद तुम्हें हम यानी हमें दिया जाए तो उसको हम ऐसे नहीं लेंगे, मगर ये कि तुम उसको जो है हम उसको आंख बंद करके, यानी इतनी खराब चीज हो। वालम अन्ना अल्लाह गनीयुन हमीद, के बेशक अल्लाह जो है बेनियाज है और वो तारीफों वाला है या खूबियों वाला है। तो ये जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, जब भी हम यानी अल्लाह हमें यहाँ पर ये हुक्म दे रहा है कि ईमान वालों को कि तुम खर्च करो, कि यू स्पेंड, यू हैव टू स्पेंड, यानी खर्च करना है, इंफाक करना है, कि जो पाकीज़ा चीजें जो हमने कमाई हैं, ऐसी नहीं कि जो गंदगी चीजें या जो माँ सब जो खरज ना मिनल अर्दी, जैसे यहाँ पर बताया कि जमीन से जो पैदावार होती है, अनाज जो होता है, सब कुछ जो है उसमें से जो अच्छी चीज है वो क्या करना है, हमें खर्च करना है। अब ये नहीं कि कोई चीज है, जैसे हम एग्जांपल ले लेंगे कि जो जिसकी बाग है, जिसका खेती है, उसके अंदर से वो जो चीजें अच्छी हैं रख ली बेचने के लिए, जो चीजें सड़ गली हैं या टूटी फूटी है उसको उठाकर वो क्या कर रहा है, इंफाक कर रहा है। तो यानी ऐसा इंफाक के यहाँ पर बता रहा है कि तुम लस्तुम बिआखिदिही, कि तुम नहीं लोगे वो मगर ये कि तो आंख बंद करके, यानी कोई चीज का है कि वो इतनी बुरी खराब है, सड़ी गली है कि वो हम उसको आंख खोल कर तो नहीं ले सकते, लेकिन सिवाय ये कि मजबूरी में आंख बंद करके उसको ले लेना। तो ये चीजें हमें यहाँ मना किया गया है। हमें मेन जो है, मैं जो मेन यहाँ पर जो हमें ताकीद जो की जा रही है, जो यहाँ पर हुक्म दिया जा रहा है हमें कि हम खर्च करें पाकीज़ा चीजों से, क्यों जो कुछ है हमें जो दिया है अल्लाह, वो अल्लाह का है। कुल सब कुछ जो है, हम सिर्फ जो है खाली हाथ आए, खाली हाथ ही जाना है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये हमें याद रखना है। जो कुछ है आज हमारा ये अल्लाह का दिया हुआ है, और इसका वारिस जितना भी यानी मालो जायदाद जो भी यहाँ पर हुकूमतें जो भी नजर आ रही हैं, इसका जो वारिस जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह बनने वाला है। सबको जैसे खाली हाथ आए हैं ऐसे ही खाली हाथ सब जाएंगे। तो हमें याद रखना चाहिए कि जो भी हम खर्च करें वो अच्छा हो, पाकीज़ा हो, और चाहे वो पैसे हो या कोई खाने पीने की चीज हो या कोई और चीज हो, अच्छी चीज देनी चाहिए। कोई भी चीज हम दे रहे हैं उसमें
کہ وہ اچھی ہو. کیوں؟ اللہ بے نیاز ہے. جو بھی ہم دے رہے ہیں کسی کو، یہ مت سوچیں کہ ہم ان کا کوئی بھلا یا احسان کر رہے ہیں. ہم دے رہے ہیں صرف اور صرف ایک ذات کو خوش کرنے کے لیے، وہ ہے ہمارا اللہ، ہمارا رب کو. تو ہمارا یہ ارادہ ہونا چاہیے کہ جو بھی میں کر رہا ہوں، یعنی جو بھی میں انفاق کر رہا ہوں، خرچ کر رہا ہوں، زکوٰۃ دے رہا ہوں یا صدقہ خیرات کر رہا ہوں، یہ صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہے. تو یہ چیز ہمیں یاد رکھ کر جو ہے ہمیں خرچ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، چلیں اگلی آیت لے لیتے ہیں انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الشیطان یعنی شیطان، یعیدکم یعنی تم کو ڈراتا ہے. یعیدکم یعنی تم کو ڈراتا ہے. الفقراء یعنی تنگ دستی کا، فقیری کا. الفقراء یعنی تنگ دستی کا. وَيَأْمُرُكُمْ اور تمہیں حکم دیتا ہے. وَيَأْمُرُكُمْ اور تمہیں حکم دیتا ہے. بالفحشاء یعنی بے حیائی یعنی فاحشہ چیزوں کی حکم دیتا ہے. واللہ اور اللہ، واللہ اور اللہ یعیدکم یعنی تمہیں وعدہ، یعنی یہاں پر وعدہ دیتا ہے، یہ وعدہ کرتا ہے. مغفرتن یعنی بخشش کا، مغفرتن یعنی بخشش کا. منہ اس سے وفضلن اور فضل جو ہے، وفضلن اور فضل. واللہ اور اللہ واسع یعنی وسعت والا. فراغ یعنی وسعت جو ہے فراغی کے لیے کہا جاتا ہے. علیم یعنی جاننے والا. چلیے یہ آیت دیکھتے ہیں کہ اللہ جو یہاں پر کیا بتا رہا ہے ہمیں، کہ الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء یعنی وہ جو وعدہ ہے، شیطان کا جو وعدہ ہے، اور وہ ڈراتا ہے اس سے کہ تم کہیں غریب نہ ہو جاؤ، تم تنگ دستی سے یعنی تمہارے یعنی خرچ کرنے سے کہ تم تنگ دست ہو جاؤ گے، تم غریب ہو جاؤ گے، تمہارا مال ختم ہو جائے گا. اور وہ کیا حکم دیتا ہے؟ بے حیائی کا حکم دیتا ہے. ہر طریقے سے وہ ہر جگہ جو ہے بے حیائی یعنی فاحشہ چیزوں کو لاتا ہے. اور اللہ کیا یہاں پر واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا، جبکہ اللہ کیا ہے، اللہ کیا دیتا ہے ہمیں؟ وعدہ کرتا ہے بخشش کا اور اس کے فضل کا وعدہ دیتا ہے اس کا. یہ اللہ کا وعدہ ہے. واللہ واسع علیم اور اللہ کیا ہے؟ وسعت والا اور جاننے والا ہے. تو اب یہ چیز جو ہم بات کر رہے ہیں کہ جو شیطان جو ہے فقرا تنگ دستی اور وہ حکم دینا بے حیائی کا، جو آج ہم آس پاس دیکھتے ہیں، یعنی کسی کا بھی ہم اگزامپل لے لیں، چاہے وہ جو آج کل جو ہو رہا ہے معاشرے میں عورتوں کا جو ہے، یعنی ایسا یعنی کوئی چیز کو مارکیٹ کرنے کے لیے، یعنی چیز جبکہ وہ عورت کی یوز کی کوئی بھی نہیں ہے اس کے اندر، یعنی کوئی کچن پروڈکٹ نہیں ہے، لیکن چاہے وہ ہم کار کی بات کر لیں یا بائک کی بات کر لیں، کوئی بھی. اب اس کا مارکیٹنگ کا ہمیں اب زیادہ ڈیپ میں جانے کی ضرورت، سب کو پتا ہے یعنی اس کی مارکیٹنگ کیسی ہوتی ہے. یعنی وہ جو مارکیٹنگ ہو رہی ہے وہ چیز کے علاوہ جو ہے زیادہ بے حیائی کی مارکیٹنگ ہو رہی ہے وہاں پر. یہ زیادہ تر ہم دیکھیں گے. یعنی ایک ایگزامپل لے رہے ہیں کہ اب وہ مارکیٹ چیز کو جو ہے بیچنے کے لیے اب وہ بے حیائی کو اختیار کریں. یہ کوئی بھی چیز یعنی اچھی چیز ہے تو وہ چیز ہی کافی ہوگی نہیں. اب وہ چیز کے سامنے جو ہے ایک یعنی اس کو بے حیائی کو یعنی ٹھہرا کر بے حیائی کی طور پر وہ چیزوں کو بیچا جا رہا ہے. یعنی مارکیٹنگ کا دیکھ لیں، سیلز کے لیے دیکھ لیں، کہیں بھی آپ دیکھیں جو پوائنٹ آف سیل جو رکھا جا رہا ہے کہ ایسا رکھا جا رہا ہے کہ آدمی جو ہے وہ کم چیز کو کم، وہ جو اس کے سامنے جو بے حیائی جو رکھی ہے اس کو دیکھ کر وہ چیز خریدے. یعنی ایسے طور پر مارکیٹنگ ہو رہی ہے. چاہے ہم آفیسوں کا معاملہ دیکھ لیں، چاہے وہ جو ریسپشن میں دیکھیں، کہیں بھی دیکھ لیں، یہ چیز یہاں پر یہ ان کو ڈر ہو رہا ہے کہ ان کا بزنس کہیں کم نہ ہو جائے. یہی ڈر لگتا ہے ہمیں. صحیح ہے. تو ایسے یعنی ایک ایگزامپل دے رہا ہوں، ایسے بہت ساری چیزیں ہیں. تو اللہ نے یہاں پر جو شیطان کا جو وعدہ ہے، جو شیطان جو ڈراتا ہے کہ تنگ دستی کا، ایک تو ہوتا ہے کہ خرچ کر دیں گے تو تمہارا پیسہ کم ہو جائے گا، یہ ڈراتا ہے. دوسرا بے حیائی کا حکم دیتا ہے وہ، کیسے کہ وہ تم ایسا یعنی ایسا کرو گے تو تم کیا ہوگے؟ زیادہ کامیاب ہو جائے گے. جیسے میں ایک دو ایگزامپل دے رہا ہوں. تو چاہیے کہ ہم جو اللہ یعنی جو اللہ کا وعدہ کو ہم قبول کریں. واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا کہ وہ بخشش کا وعدہ ہے. یعنی ہماری جو بھی غلطیاں ہو رہی ہیں، ہماری اس کی بخشش کا وعدہ ہو رہا ہے اور اس کا فضل کا وعدہ ہو رہا ہے، کہ وعدہ ہو رہا ہے کہ وہ ہمیں جنت دے گا، دنیا میں بھی جو ہے حلال طیب رزق دے گا ہمیں، اور ہمیں انشاءاللہ آخرت میں بھی جو ہے جنت دے گا، اور ہمیں بخش کر جو ہے انشاءاللہ اس کے فضل سے ہمیں انشاءاللہ جنت میں داخل کرے گا. یہ چیزیں ہیں ہمارے لیے امپورٹنٹ. اور اللہ کیا ہے؟ واسع علیم، وسعت اور جاننے والا ہے. چلیں ایک اور آیت لے لیتے ہیں اس کے ساتھ ہی آج کے لیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یؤتی و عطا کرتا ہے، یؤتی و عطا کرتا ہے. الحکمت حکمت، دانائی یعنی حکمت جو ہے وزڈم. الحکمت جو ہے وزڈم کو بولتے ہیں. الحکمت یعنی دانائی. من جسے یشاء وہ چاہتا ہے، یشاء وہ چاہتا ہے، اور من جسے یؤتا دی گئی الحکمت حکمت. فقد اوتیا تحقیقاً یقیناً دی گئی، فقد اوتیا دی گئی یقیناً دی گئی.
खैरन भलाई कतीरन यानी बहुत सी, कतीरन यानी बहुत ज्यादा, कतीरन यानी बहुत, वमा और नहीं, यद्दक्करू नसीहत कबूल करता, यद्दक्करू नसीहत कबूल करता, इल्ला सिवाय या मगर, उलुल अलबाब मगर यानी अकल वाले, उलुल अलबाब अकल वाले। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आयत है। देखें आप, युतिल हिकमत मन यशाओ, यानी ये अल्लाह जो यहाँ पर बता रहा है कि वो अता करता है, हिकमत देता है जिसे वो चाहता है। वमन युतल हिकमत, वमन युतल हिकमत फकद ऊतिया खैरन कतीरा, जिसे भी, जिस किसी को भी यानी हिकमत दी गई तो उसे इतनी बहुत ज्यादा भलाई दी, यानी बहुत कतीर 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 यानी टू मच। वमा यद्दक्करू इल्ला उलुल अलबाब, नहीं नसीहत पाते या कबूल करते कौन, सिवाय अकल वालों के। तो हमें चाहिए कि हमारी दुआएं में कि आदमी को देखें, एजुकेशन भी होगा उसके पास, यानी अकल भी होगी, उसके पास इंटेलिजेंस भी होगा, सब कुछ होगा, लेकिन कामयाब होने के लिए जो है, जैसे इस आयत में जो इंपॉर्टेंस दी जा रही है कि जिसे हिकमत दी गई उसे जो है सबसे ज्यादा खैर दिया गया, यानी जब सबसे ज्यादा भलाई दी गई, तो हमें चाहिए कि दुआओं में, क्यों, बिना हिकमत के हम कोई भी काम नहीं कर सकते। तो हमें दुआ करने चाहिए कि हिकमत, यानी कोई भी सोल्यूशन आप देख लें, चाहे वो जज हो या कोई छोटा बिजनेस हो, कारोबार हो या ऑफिस हो, वहां पर अगर हिकमत नहीं है तो हमें डीलिंग नहीं आएगी। यानी जो भी हिकमत होगी, चाहे कैसा भी मामला हो, अगर अल्लाह चाहे, अगर अल्लाह उसे हिकमत दे तो वो सुलझा सकता है, यानी हर उलझी हुई चीज को भी सुलझा सकता है। तो ये हमें याद रखनी चाहिए कि हमारी दुआओं में, ये अल्लाह हमें हमें दुआ करना चाहिए कि हमें हिकमत दे, क्योंकि हर चीज में हिकमत बहुत जरूरी है। बिना विजडम के हम कुछ नहीं कर सकते। यानी कितना चालाक होने के बावजूद, इंटेलिजेंट होने के बावजूद भी जो है वो कामयाब नहीं हो सकता, चाहे वो जितने चाहे पैसे बना ले, लेकिन उसकी जो इज्जत और जो अल्लाह जो देगा, जो हिकमत जो दिया है, कि वो जो दिया है पैसा, वो भी उसको खर्च करने के लिए हिकमत चाहिए। अगर किसी को इल्म दिया है अल्लाह, तो लेकिन वो इल्म को अगर वो यानी खर्च करे या किसी तक पहुंचाए, उसमें भी हिकमत चाहिए। अल्लाह किसी की जुबान दी, यानी अच्छी उसकी, यानी यानी ही इज गुड ऑन हिज स्पीच, स्टिल हिज स्पीच इज यूजलेस अनलेस ही हैज दैट विजडम टू टॉक। तो हर चीज के अंदर जो है बिना हिकमत के हम कुछ नहीं कर सकते। तो अल्लाह इसीलिए यहाँ पर बताया कि जिसे वमन युतिल हिकमत फक़द ऊतिया खैरन कसीरा, ये याद रखना चाहिए। और हमेशा हमें दुआ करना चाहिए कि अल्लाह हमें हिकमत दे, हमारे जो है हर चीज के साथ साथ जो है उसे हिकमत भी हमें दे, ताकि हमें जो मालो दौलत दिए उसको खर्च करने के लिए, या जो इल्म दिया है उसको भी हम यानी दूसरों तक पहुंचाने के लिए जो है हमें क्या चाहिए, हिकमत चाहिए। इंशाअल्लाह अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमाए, और हमारे लिए, हमारा, हम सबको जो है कुरान को सीखने, उसे समझने, उस पर अमल करने और दूसरों तक पहुंचाने के लिए आसान करें। इसी से हम आज की क्लास को यहाँ पर रुकाते हैं इंशाअल्लाह। आप सबसे गुजारिश है कि पढ़ते रहें, सीखते रहें। इंशाअल्लाह अगली क्लास में मिलेंगे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।